बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैर व आफियत से होंगे। नाजरीन, आज एक बहुत बड़ा मुअम्मा हल करते हैं। इंसानी नफ्सियात हैं कि वो जिसको भी सुनते हैं अपनी फेवरेट सेलेब्रिटी के तौर पे देखते हैं, अपनी अच्छी शख्सियत के तौर पे देखते हैं, या किसी को पसंद करते हैं या किसी को फॉलो करते हैं, या वो शख्सियत उसके लिए रोल मॉडल होती है। तो याद रखिएगा, उसकी सोच, उसकी फ़िक्र, उसका नज़रिया, उसका उठना, उसका बैठना, उसका चलना, उसका ज़ाहिर, उसका बातिन, उस शख्सियत के एक एक लफ्ज़, उसकी एक एक बात, उसके एक एक अमल के साथ जुड़ा हुआ होता है, और वो उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करता है। जैसा वो लाइफ़स्टाइल अपनाता है वैसा बनने की कोशिश करता है, चाहे वो बालों के हिसाब से हो, चाहे वो कपड़ों के हिसाब से हो, और चाहे उसके बात के अंदाज़ के हिसाब से हो। हर चीज़ को इंसान जिसको फेवरेट सेलिब्रिटी कह लेता है या सोचता है उसके बारे में, वो रोल मॉडल उसको अपनी ज़िंदगी में हर तरह से उसको कॉपी करने की कोशिश करता है। पहली बात। दूसरी बात, याद रखिएगा, कौमें जब बनती हैं तो वो अपने रोल मॉडल्स को मुतय्यन करके ही बनती हैं कि उनके रोल मॉडल्स असल उनके हीरोज़ हैं कौन, जिनको वो अपने सामने अपनी सेलिब्रिटी, अपना रोल मॉडल रख के ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, और कोई भी कदम कौम बनने की तरफ वो अपना कदम बढ़ाते हैं। तीसरी बात, आज हम अपनी सोसाइटी की ज़रा नज़र इन दोनों बातों को रख के नज़र दौड़ाते हैं। आज हम अपने मुआशरे में देखते हैं कि हमारे रोल मॉडल्स कौन हैं। हमारी सोसाइटी इस वक्त, पिछली जनरेशन की बात छोड़ दें, आज की जनरेशन, मैं चैलेंज कर रहा हूँ ये बात, 80 से 90% आप बच्चों से पूछेंगे जो आज छोटे बच्चे हैं, तो वो आपको रोल मॉडल क्या बताएंगे। हम मुसलमान हैं, रोल मॉडल क्या बताएंगे, वो आपको स्पाइडर मैन रोल मॉडल बताएगा। मेरा फेवरेट क्या है, सेलिब्रिटी क्या है, वो स्पाइडर मैन है। मेरी फेवरेट सेलिब्रिटी कौन सी है, मुख्तलिफ लोग, सलमान खान है, शाहरुख खान है, कतरीना है, मतलब इतने लोग, मुझे तो वो नाम भी नहीं आते। जिससे पूछेंगे वो कोई एक्टर, कोई सिंगर, कोई इस तरह का शख्स जो जितना बड़ा वो बददियानत होगा, बदकिरदार होगा, उस चीज़ को आज हमने अपनी रोल मॉडल बना लिया। तो मुझे एक बात बताएं, अगर हमारे रोल मॉडल ऐसे होंगे तो आप किस बात की तवक्को रखते हैं कि मुआशरा, सोसाइटी अच्छे इंसान पैदा करेगा, या मुआशरा सोसाइटी एक अच्छे इंसानों के रवैयों पर मुश्तमिल होगा। कैसे आप इस बात की तवक्को रखते हैं। आपके बच्चे बच्चियाँ आज देख लें टिकटॉकर का हाल, हर दूसरा बच्चा बच्ची अपनी प्राइवेसी को ऐसे उस वहाँ पे एक्सप्लोर कर रहा है, ऐसे डाल रहा है जैसे वो कोई बहुत बड़ा तीर मार रहा है। मैंने एक जुमला कुछ अर्सा पहले कहा था कि उस वक्त मुग़ल बादशाहों के जो है इतने बड़े ख़जाने खाली हो गए इस याशी के लिए, और आज हमारे गरीब लोगों को भी ये सहूलत टिकटॉक की सूरत में मौजूद है। तो हमने तय करना है कि हमारे रोल मॉडल्स क्या हैं। अगर हमारी नस्ल जो अगली आ रही है उसके रोल मॉडल्स यही हैं, मैं आपको चैलेंज करके कह रहा हूँ, 80% बच्चों के रोल मॉडल्स यही हैं, तो याद रखिएगा, ऐसी ही कौम तैयार कर रहे हैं, ऐसी ही अवाम जनरेशन तैयार कर रहे हैं। हम वो होना तो ये चाहिए था कि हमारे रोल मॉडल, जिसको उसवा हसना कहा गया, यानी कि आपके लिए सबसे बेहतरीन नमूना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, फिर सहाबाए कराम हैं, आले बैत अतहार है। हमने कभी उनको रोल मॉडल फॉलो किया? हमारे तो बच्चों को नॉलेज ही नहीं है, इल्म ही नहीं है उनकी ज़ात के बारे में, हमने फॉलो क्या करना है। हमारे सिलेबस देख लें, उसमें आप पूरा पढ़ लें, आपको मिलेंगे मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज़ जिनको रोल मॉडल। आजकल मीडिया का दौर है, आप जिसको उठाएं, जो कंजर जितना बड़ा मिरासी निकलता है, कंजर निकलता है, उसी को लोग जनाब मीडिया पे ला के उसके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं, सेलिब्रिटी बना दिया गया है और उसको जनाब दिखा रहे हैं, और नौजवान नस्ल खुश हो रही है। उनकी आज फेवरेट हैं ही यही, अब आवाम देखना ही यही चाहती है, शुगल, मजाक, ठाठा, तज़हीक दूसरे लोगों की। आप देखते हैं दिन रात, सुबह शाम मीडिया पे ये जो शाम को बैठते हैं मिरासी लोग, सारे 10 बजे 11 बजे वो थिएटर सजा के टीवी चैनल्स पे
قوم ہنس رہی ہوتی ہے، انجوائے کر رہی ہوتی ہے، انٹرٹین کر رہی ہوتی ہے، اور نوجوان نسل کی ذہن سازی کی جا رہی ہے وہاں سے، اتنا بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہے وہاں۔ مذاق کی حد میں آپ دیکھیں نا، گاؤں میں آپ ہوتے تھے، آپ پنڈوں کی صورتحال دیکھیں، وہاں پہ کیا ہوتا تھا، جو بہت زیادہ جوکر ہوتا تھا، جو ہر بات پہ جوک بولتا تھا، اس کو کیا کہتے تھے، یہ کوئی میراثی ہے، یہ ٹھگا انسان ہے، ایسے کچھ لفظ بولے جاتے تھے اس کے لیے۔ آج تو ٹی وی چینلز پہ بٹھا کے قوم کو سلیبریٹیز بنا کے ان کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اور لوگ فیملیز بیٹھ کے انجوائے کر رہی ہوتی ہیں، اور ایسی گھٹیا باتیں کر رہے ہوتے ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ تو یہ ہم قوم کی ذہن سازی کر رہے ہیں، اور ہماری یہ سلیبریٹیز ہیں۔ آپ آج کی لڑکیوں خواتین سے اٹھائیں، کسی کو حضرت فاطمہ الزہرا علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں پتہ ہے؟ کسی نے پڑھا ہے ان کو؟ میں چیلنج کر رہا ہوں اس بات کو، کیونکہ میں پریکٹیکلی زندگی کے مشاہدات سے آپ کے ساتھ یہ مشاہدہ شیئر کر رہا ہوں۔ دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے کہ ہم تو وقت گزار ہی رہے ہیں، یہ نسل بھی گزر جائے گی، اگلی نسل بھی گزر جائے گی، لیکن آنے والی نسل کو ہم کیا دے رہے ہیں؟ اپنے اسلاف جنہوں نے اتنی قربانیاں دی، جن کے تاریخ میں نام زندہ و جاوید ہیں، آج تک ان کی تاریخوں میں نام لیے جاتے ہیں، ہم نے کبھی ان کو فالو کیا؟ نہیں۔ آج ہمارے ہاں تو یہ سارے ہمارے سلیبریٹیز اور رول ماڈل ہیں۔ یہ چند عرصہ پہلے میں حیران ہوتا ہوں ان باتوں پہ، دل دکھتا ہے کہ چند عرصہ پہلے یہ ایک اختر لاوا آیا، آپ اندازہ لگائیں، قوم کا مزاج دیکھیں کہ اس بندے نے جو اوٹ پٹانگ حرکتیں وہ شخص کر سکتا تھا اتنی بڑی عمر ہوتے ہوئے۔ کیا آپ سوچیں، آپ کا ماں باپ ہو، آپ کا باپ ہو، اور وہ ایسی حرکتیں کرے گھر میں بھی، اگر وہ ایسی حرکتیں، کیا آپ اسے انسان کہیں گے؟ ایک شریف عزت نفس انسان کہیں گے؟ شریف انسان کہیں گے؟ کبھی بھی نہیں کہیں گے۔ آپ کہیں گے یہ پتہ نہیں اس کو چول کو کیا ہو گیا ہے، یہ کہاں سے آ گیا میراثی، یہ اوٹ پٹنگی حرکتیں کر رہا ہے۔ اس شخص نے اوٹ پٹنگی حرکتیں کر کے، آپ اندازہ لگائیں، میڈیا کی سلیبریٹی بن گیا، اور اس کے اوپر ایک ڈرامہ بھی بنا دیا۔ یہ قوم کو ہم دینا کیا چاہ رہے ہیں؟ قوم کہاں سے ذہن سازی کرتی ہے؟ انہی ٹی وی چینلز کے ذریعے، انہی سلیبریٹیز کے ذریعے کر رہی ہے اگلی نوجوان نسل۔ اگر یہی حال ہمارا رہا تو ہم ایک ایسے اندھے کنویں میں گرنے جا رہے ہیں۔ ہماری تو تباہی ہے ہی ہے، پیچھے تو 75-76 سال سے ہماری تباہی تاریخی لکھی جا رہی ہیں، لیکن ہمارا ایک قوم کے طور پہ جو کردار ہے وہ بھی ہم ایسی طرف جا رہے ہیں جہاں اندھے کنویں میں گرنے کے سوا ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اگر آج ہم نے اس پہ کام نہ کیا تو آنے والی کئی نسلیں، آپ کو بہت لمبا، ابھی تو ہم نے رستہ متعین بھی نہیں کیا جس منزل یا جس سفر کی طرف جانا ہے، تو جب ہم کوئی ڈائریکشن ہی طے نہیں کر پائے تو ہمارے سامنے تو ایک اندھا کنواں ہے جس میں ہم گرنے جا رہے ہیں۔ نہ ہمارے پاس کوئی ادب، نہ لحاظ، نہ طور طریقے، ہر چیز ختم ہوتی جا رہی ہے، اور وہ جو بڑے لوگ بزرگ ہم نے اپنی زندگی میں دیکھی تھی وہ ہر چیز ختم ہوتی جا رہی ہے۔ رول ماڈلز آج ہمارے پتہ نہیں کیا کیا رول ماڈلز ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سوچنے، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زندگی میں، اپنی زندگی میں جو ہمارے حقیقی رول ماڈلز تھے، جن کی زندگی سے ہمیں ایک راہ راست، راہ حق ملنی تھی، اور ہماری اگلی نسلیں بھی اس پہ چلنی تھی، تو ہم نے ایک قوم اور اللہ اور اس کے رسول کے راستے پہ چلنا تھا، ہمیں وہ نصیب ہونا تھا، لیکن ہم پتہ نہیں کیا کس طرف چل پڑے ہیں، اور ہمارا کیا حشر ہونے جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اور ہمیں اپنی سطح پہ صحیح طور پہ اپنے رول ماڈلز، اپنی شخصیات اور فیوریٹ سلیبریٹیز کو، ہمیں وہ جو پسند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو حقیقی لوگ ہیں ان کو اپنا فیوریٹ سلیبریٹیز کے طور پہ دیکھنے یا ان کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔